बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। जमात सोएम मजमून उर्दू सबक नंबर 2 उन्वान नात वीडियो 2/2। ये हमारा उन्वान है नात, उस सबक की आज आखिरी वीडियो है। मौजू इमला, वाहिद जमा, अल्फाज के मुतज़ाद लिखें, गिनती लिखें, शरारत की सज़ा, कहानी। ये हमने आज कहानी भी एक करनी है। मैं पहले आपको कहानी सुनाऊंगी, उसके बाद हम इस कहानी को लिखेंगे। पाकिस्तान ओवरसीज़ और दुख्तरान मिल्लत हायर सेकेंडरी स्कूल मंडीर खानिया की जानिब से मैं आपको आज के सबक में खुशामदीद कहती हूँ। आज के सबक की तरफ जाने से पहले मैं आपको आज की अच्छी बात बताऊंगी। आज की अच्छी बात है, वालिदैन से हुस्ने सलूक से पेश आओ। हुस्ने सलूक से पेश आओ मतलब अपने वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करें, नेक सलूक करें, उनके साथ ऊंची आवाज़ में बात ना करें, उनका अदब करें। तो आप लोगों ने भी ये कोशिश करनी है, बल्कि आप पर ये लाजमी है कि आप अपने वालिदैन की इज़्ज़त करें, उनसे प्यार करें, उनका एहतराम करें और उनके साथ अच्छे तरीके से पेश आएँ, क्योंकि वालिदैन अल्लाह ताला की ज़ात की बहुत बड़ी नेमत है। आज के सबक के जो अहम मकासद हैं, अल्फाज को मुतज़ाद में तब्दील कर सकेंगे आप, वाहिद अल्फाज को जमा में तब्दील करके लिख सकेंगे। इसका सबक के बाद आप उर्दू गिनती लिखना सीख सकेंगे आप, जो कि हमने शुरू की हुई है। हमने एक 1 क्लास में 1 से लेकर हम आगे लिखना सीख रहे हैं। तो आज हम आगे से देखेंगे कि आज हमने कौन सी गिनती लिखनी है। उर्दू कहानी खुद से बना सकें आप। इस कहानी जो मैं आपको सुनाऊंगी, इसके बाद आप किसी भी वाक़ये को कहानी में तब्दील करके खुद से उसको कहानी बना सकते हैं और फिर उसमें से आप नतीजा भी निकाल सकते हैं। आज के सबक का हमारा जो सबसे पहला काम है वो है वाहिद को जमा में और जमा को वाहिद में तब्दील करके जुमला दोबारा लिखें। इसमें क्या होगा कि ये जो खत कशीदा है जिसके नीचे लाइन लगी हुई है, इसको हम जमा में तब्दील करेंगे और फिर हम जुमला दोबारा लिखेंगे। हम देखते हैं, कराची रोशनी का शहर है, कराची रोशनियों का शहर है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यतीमों की मदद की, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यतीम की मदद की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मखलूक की भलाई की, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मखलूकात की भलाई की। आगे देखते हैं जी। आगे है हमारे पास खत कशीदा अल्फाज को मुतज़ाद में तब्दील करें और जुमला दोबारा लिखें। अब हम देखते हैं कि हमारे पास है, अहमद अच्छा बच्चा है, अहमद बुरा बच्चा है। मखलूक अच्छी है, हालक अच्छा है। रोशनी हो गई, अंधेरा हो गया। जिंदगी अल्लाह देता है, मौत अल्लाह देता है। हक की जीत हुई, बातिल की जीत हुई। हक बातिल, बातिल कहते हैं झूठ को, ठीक है। हक की जीत हुई, बातिल की जीत हुई। आगे है हमारे पास गिनती है। हमारे पास जो मैंने आपको बताया था कि आज हमारे पास गिनती है 56 से लेकर 57 तक। 56, 56, 57, 57, 58, 58, 59, 59, 60, 60, 61, 61, 62, 62, 63, 63, 64, 64, 65, 65। तो ये आपकी गिनती है 56 से लेकर 65 तक। ये आपकी 10 तकरीबन डिजिट बन जाते हैं, हिंसे बन जाते हैं। तो आपने इनको याद करना। इसको याद करने का यही तरीका है कि आप बस इसे 2-3 दफ़ा पढ़े, आपको ये याद हो जाएगी। ये आपके 10 हिंसे हैं, आपने इनको याद करना है। अब मैं आपको कहानी पहले सुनाऊंगी, फिर हम देखेंगे कि इसको लिखना कैसे। ये एक शरारती बच्चे की कहानी है, ठीक है। वो अक्सर शरारत करता होता है। एक दफ़ा क्या करता है कि उसको ये शरारत सूझती है कि वो झूठ बोलता है। तो झूठ बोलता है, झूठ बोलकर लोगों को मदद के लिए अपनी तरफ बुलाता है। जब लोग उसकी मदद के लिए आते हैं तो वो लोगों से कहता है मैं तो मजाक कर रहा था। फिर उसके बाद वो दोबारा ऐसी हरकत करता है, तो फिर क्या होता है कि लोग उसकी बात का यकीन नहीं करते और अपनी इस हरकत की वजह से उसे बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है। अब मैं आपको कहानी सुनाती हूँ और आपको पता चलेगा कि वो शरारती बच्चा क्या झूठ बोलता है और फिर उस झूठ की उसको क्या सज़ा मिलती है और उस झूठ में उसको आखिर में सबक क्या मिलता है या नतीजा हमें क्या मिलेगा इस कहानी से, ये भी मैं आपको आखिर में बताऊंगी। उन्वान हमारा है कहानी, मौजू शरारत की सज़ा। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक गांव में एक गडरिया रहता था। वो रोज़ सुबह सवेरे अपनी बकरियों को चराने के लिए एक मैदान में ले जाया करता था, ताकि वो अपना
پیٹ بھر سکے۔ گڈریا ایک شرارتی بچہ تھا جو ہر لمحے کوئی نہ کوئی شرارت سوچتا رہتا تھا۔ ایک دفعہ اسے ایک عجیب شرارت سوچی۔ اس نے ایک ٹیلے پر چڑھ کر زور زور سے چیخنا شروع کر دیا، بچاؤ بچاؤ، شیر آیا شیر آیا۔ پاس کے کھیت میں کام کرنے والے لوگ بھاگتے بھاگتے اس کی مدد کے لیے پہنچ گئے۔ جب وہ وہاں پہنچے تو وہاں گڈریا کھڑا ہنس رہا تھا کہ میں تو مذاق کر رہا تھا۔ دوسرے دن اسے پھر بیٹھے بیٹھے شرارت سوچی۔ اس نے پھر چیخنا شروع کر دیا، بچاؤ بچاؤ، شیر آ گیا شیر آ گیا۔ کھیت میں کام کرنے والے کسان بھاگتے بھاگتے اس کی مدد کے لیے پہنچ گئے۔ جب انہوں نے دیکھا وہاں کچھ بھی نہیں اور گڈریا کھڑا ہنس رہا ہے، وہ اس پر غصہ کرنے لگے۔ تو وہ کہنے لگا، میں تو بس مذاق کر رہا تھا۔ تیسرے دن اچانک پاس کے جنگل سے شیر آ گیا۔ وہ مدد کے لیے آواز دیتا رہا لیکن کوئی اس کی مدد کے لیے نہ آیا۔ شیر اس کی ساری بکریاں کھا گیا اور آخر پر گڈریے کو بھی کھا گیا۔ نتیجہ، جھوٹ کا انجام برا ہے۔ تو دیکھا بچہ آپ نے کہ اس کے جھوٹ کی وجہ سے جب وہ سچ میں مصیبت میں پھنسا تب بھی لوگوں نے اس کی بات کا یقین نہیں کیا اور کوئی بھی اس کی مدد کے لیے نہیں آیا۔ آپ نے بھی جھوٹ نہیں بولنا، شرارت میں مذاق میں بھی آپ نے جھوٹ نہیں بولنا۔ اس سے کیا ہوگا کہ لوگ آپ کی بات کا یقین نہیں کریں گے، لوگوں کو لگے گا کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ آپ چاہے انہیں کیسے بھی یقین دلانے کی کوشش کریں گے لیکن انہیں آپ کی بات کا یقین نہیں آئے گا۔ تو آپ نے بھی جھوٹ جو ہے وہ بالکل بھی نہیں بولنا۔ آگے ہمارے پاس ہماری ڈائری ہے۔ ڈائری ہمارے پاس نظم نعت کی آپ نے املا کی پریکٹس کرنی ہے، ٹھیک ہے، جملوں کی صورت میں آپ نے املا کی پریکٹس کرنی ہے۔ واحد جمع الفاظ کے متضاد جو ہیں یہ سمر پیک پر آپ نے لکھنے ہیں اور ان کی پریکٹس بھی کرنی ہے۔ کہانی شرارت کی سزا کی آپ نے پریکٹس کرنی ہے۔ آپ کسی اور کی شرارت کی سزا، کسی اور نے جو شرارت کی ہوگی اس کو بھی کہانی میں تبدیل کر کے کہانی لکھ سکتے ہیں، اور گنتی آپ نے یاد بھی کرنی ہے اور لکھنی ہے، اور یہ سارا کام آپ نے اپنے سمر پیک پر لازمی کرنا ہے۔ یہ پاکستان اوورسیز اور دختران ملت کا فیس بک کا پیج ہے، یہ ٹویٹر کا، اور یہ ہمارا یوٹیوب کا چینل ہے۔ یوٹیوب کے چینل کو آپ سبسکرائب کریں گے تو آپ کو اسکول کی طرف سے جو تمام ویڈیوز ہیں وہ مل جائیں گی۔ یہ ہمارے رابطے کے واٹس ایپ کے نمبر ہیں، آپ ان پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ کلاؤڈ LMS ہے، جو بھی آپ یہاں پر آپ لاگ ان ہوں گے تو آپ کو بہت ساری اسکول کے بارے میں مختلف چیزیں بھی مل جائیں گی، تو آپ کو جو بھی آپ بات پوچھنا چاہتے ہیں وہ آپ پوچھ سکتے ہیں۔ یہ پاکستان اوورسیز اور دختران ملت ہائر سیکنڈری اسکول کا جو مکمل ایڈریس ہے، آپ اس ایڈریس پر آ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہو تو آپ آ کر ہمیں بتا سکتے ہیں۔ یہ ہمارے PTCL کے نمبر ہیں، ان پر بھی آپ فون کر سکتے ہیں، اور یہ جیسے میں نے پہلے بتایا یہ ہمارے واٹس ایپ کے نمبر ہیں، ان پر بھی آپ ہم سے رابطہ کر کے اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے یا آپ کوئی بات پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے ان پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو اور مجھے اپنی حفاظت میں رکھے۔ اس دعا کے ساتھ میں اپنے سبق کا اختتام کرتی ہوں۔ اللہ حافظ۔